अस्सलामु अलैकुम जाने जहां में खुश आमदीद। जन्नत के पत्ते बाय निम्रा अहमद, एपिसोड 38। वो गहरी नींद में थी जब कोई आवाज सीटी की तरह उसकी समात में गूंजी। काफी देर बाद उसने भारी पपोटे बामुश्किल ही उठाए और अंधेरे में जलते बुझते रोशन के मंबे की तरफ देखा। मोबाइल। उसने बाजू बढ़ाकर बजता हुआ मोबाइल उठाया तो वहां पे लिखा आ रहा था, जेहान कॉलिंग। और उसकी तो जैसे सारी नींद ही उड़ गई। रात के 3 बज रहे थे। वो यकदम उठ बैठी और कॉल पिक की, और सारी नाराजगी तो रात की खामोशी में जैसे गायब ही हो गई थी। जेहान, उसकी आवाज अभी भी नींद से बोझल थी। हया, वो धीमी आवाज में कहता जरा रुका और फिर कहने लगा, कैसी हो तुम? हाँ मैं ठीक हूं, और तुम? बेड ग्राउंड के साथ टेक लगाते हुए उसने रिमोट उठाकर एसी ऑफ किया क्योंकि कमरा पहले ही बहुत ठंडा हो चुका था। फाइन, तुम सो रही थी क्या? हाँ, और सोचने लगी कि इस वक्त मैं फुटबॉल तो खेलने से रही। अच्छा, क्या मम्मी भी सो रही हैं? जाहिर है जेहान, उठाऊं उन्हें क्या? नहीं नहीं, उनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहता। अच्छा, मामू हैं या फिर कोई ड्राइवर? वो जैसे सोच सोच कर बोल रहा था। नहीं, अम्मा अब्बा तो शाम को ही लाहौर चले गए थे, कोई फौतगी हो गई थी, सुबह ही आएंगे अब तो। क्यों? वो एकदम चौंकी और फिर कहने लगी, तुम कहाँ हो? मैं एयरपोर्ट पे हूँ और मुझे तुम्हारे घर का रास्ता मालूम नहीं है, तो क्या तुम मुझे लेने आ सकती हो? ओ हाँ, तुम रुको ना, मैं आ रही हूं। वो लिहाफ फेंक कर तेजी से बिस्तर से उतरी। मुंह धोकर अबाया पहनकर वो चाबी लिए खामोशी से बाहर निकल आई। ड्राइवर तो पहले ही अब्बा के साथ आ गया था और वैसे भी वो पार्ट टाइम ही था, तो ऐसे में वो खुद जाए, इसके अलावा कोई दूसरा हल नहीं था उसके पास। इस्लामाबाद की खूबसूरत साफ सुथरी सड़कें अभी खाली पड़ी हुई थीं और अभी रात बाकी थी। स्ट्रीट पोल्स की जर्द रोशनी सड़क को जगमगा रही थी। एयरपोर्ट पे पहुंचकर उसने जेहान को कॉल करके आने का पैगाम दिया। उसका तुर्की का नंबर रोमिंग पे था। अस्सलाम वालेकुम। चंद ही मिनट बाद वो दरवाजा खोलकर फ्रंट सीट पे बैठा। एक चमड़े का भूरा दस्ती बैग अपने कदमों में रखा और सीट बेल्ट पहनने लगा। वालेकुम अस्सलाम। इग्निशन में चाबी घुमाते हुए हया ने जरा निगाह फेर कर उसे देखा था। वो स्याह पैंट में आधे आस्तीन वाली ग्रे टी शर्ट पहने हुए था। वही माथे पे गिरते जरा बिखरे बिखरे से बाल, और एयरपोर्ट की बत्तियां अंधेरे में उसके चेहरे को नीम रोशन किए हुए थी। उसे पहले से जरा सा कमजोर लगा था। उसे तुर्की से आए 1.5 हफ्ता भी नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी फर्क वाज़ेह था। अब कार सड़क पे रवां दवां थी और वो दोनों ही खामोश बैठे हुए थे। आखिरी मुलाकात का बोझल पल और तनाव अभी तक उनके दरमियान में हायल था। और फिर बात का आगाज किया जेहान ने, और उसने उससे पूछा, मम्मी उठी तो नहीं थी? नहीं। और फिर वो जरा देर को रुकी और फिर उससे पूछने लगी, वैसे तुम आए क्यों नहीं जेहान? सब पूछ रहे थे तुम्हारे बारे में। मसरूफ था कुछ। वो गर्दन जरा तिरछी किए बाहर वीरान अंधेरी सड़क को देख रहा था। इसके बाद हया भी खामोश हो गई, क्योंकि कहने को तो जैसे उसके पास भी कुछ नहीं था।
اور پھر جیہان بولا اور اس سے کہنے لگا، کیا تم مجھے پہلے قبرستان لے جا سکتی ہو؟ اور حیا نے بھی سر ہلا دیا۔ قبرستان گھر سے زیادہ دور نہ تھا اور وہ جلدی ہی پہنچ گئے۔ باہر نیلا سا اندھیرا چھایا ہوا تھا اور سوالیہ نشان کی صورت بنے 7 بہن بھائی ستارے آسمان پہ چمک رہے تھے۔ اور آگے بڑھتے ہوئے حیا ہی اسے بتانے لگی کہ پھپھا کی قبر آپ کے دادا کی قبر کے ساتھ ہی ہے۔ احاطے میں جیہان کے والد اور دادا کی قبریں داخلی دروازے کے ساتھ ایک طرف تھی۔ ایک درخت اس کے دادا کی قبر پہ سایہ کر رہا تھا اور وہ سینے پہ بازو لپیٹے قبرستان کے داخلی دروازے پر ہی کھڑی ہو گئی۔ یہاں سے وہ جیہان کو بآسانی دیکھ سکتی تھی اور جیہان آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا دونوں قبروں کے پاس آیا اور پھر دھیرے سے وہ سکندر شاہ کی قبر کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھتا چلا گیا۔ دونوں ہاتھ اس نے دعا کے لیے اٹھائے اور اب وہ دعا مانگ رہا تھا۔ حیا اس کے عقب میں ہی تھی، سو اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکتی تھی۔ دعا کے بعد وہ کافی دیر تک سر جھکائے ایک پنجے کے بل قبر کے سامنے بیٹھا رہا۔ انگلی سے وہ مٹی پر لکیریں کھینچ رہا تھا اور پھر جب وہ اٹھا تو حیا جانے کے لیے پلٹ گئی۔ گھر آ کر بھی وہ اندر داخل ہوا تو حیا نے آہستگی سے لاؤنج کا دروازہ بند کیا اور 2 انگلیوں سے نقاب نیچے کھینچتے ہوئے اتارا اور پھر اس سے کہا کہ تم آرام کر لو، میں اوپر کمرہ دکھا دیتی ہوں تمہیں۔ وہ اجنبی سے انداز میں کہتی سیڑھیاں چڑھنے لگی اور جیہان بھی خاموشی سے اس کے پیچھے اوپر کو آ گیا۔ دستی بیگ ہاتھ سے پکڑ کر کندھے پہ اس نے ڈال رکھا تھا۔ حیا دروازہ کھول کر ایک طرف کھڑی ہو گئی۔ صاف ستھرا سا وہ گیسٹ روم تھا اور پھر اس نے اس سے پوچھا کہ کچھ کھاؤ گے؟ اس نے چوکھٹ پہ کھڑے کسی رسمی میزبان کے لہجے میں اس سے پوچھا تھا اور جیہان نے بیگ بیڈ پہ رکھا اور ساتھ بیٹھ گیا اور پھر اسے کہنے لگا کہ بس 1 کپ چائے، میرے سر میں درد ہے۔ وہ جھک کر جاگرز کے تسمے کھول رہا تھا اور وہ بھی کچھ کہے بنا الٹے قدموں واپس پلٹی۔ چند ہی منٹ بعد جلدی جلدی چائے بنا کر وہ لائی۔ تب تک وہ بیڈ پہ نیم دراز آنکھوں پہ بازو رکھے ہوئے تھا۔ اس کے پاس آئی اور اس سے کہنے لگی کہ چائے۔ اس نے کپ سائڈ ٹیبل پہ رکھا لیکن وہ ہلا تک نہیں۔ اور ایک بار پھر اس نے اس کا نام پکارا اور کہا جیہان، لیکن شاید وہ سو چکا تھا اور حیا کی نگاہیں اس کے پاؤں پہ پھسلیں۔ جاگرز کے تسمے تو وہ کھول چکا تھا لیکن اس نے اتارے نہیں تھے اور پتہ نہیں کیوں اسے ترس آیا اس پہ کہ شاید وہ تھکا ہوا تھا یا شاید وہ بیمار تھا۔ اس نے اے سی آن کیا اور پھر دروازہ بند کر کے باہر آ گئی۔ اس کے بعد صبح وہ خود بھی بہت دیر سے اٹھی تھی اور جب لاؤنج میں آئی تو فاطمہ اور پھپھو چائے پی رہی تھیں اور تقریباً دن کے 11 بج چکے تھے۔ نور بانو، میرا ناشتہ لے آؤ۔ نور بانو کو پکار کر وہ ان کے پاس آ بیٹھی۔ فاطمہ لاہور والوں کا تذکرہ ہی کر رہی تھیں اس وقت۔ آپ لوگ کب آئے؟ صبح 8 بجے پہنچ گئے تھے، تم سو رہی تھی اس وقت، فاطمہ مسکرا کر کہنے لگی۔ اچھا، وہ جیہان اٹھ گیا؟ اور حیا کی نگاہ سیڑھیوں کے اوپر پھسلی تو یوں ہی لبوں سے نکلا اور وہ دونوں ایک دم اسے دیکھنے لگی۔ جیہان؟ وہ ایک دم سیدھی ہوئی۔ وہ صبح ہی پہنچ گیا تھا، اوپر والے کمرے میں ہے۔ آپ کو نہیں پتا چلا؟ نہیں، تو کیا وہ آ گیا ہے؟
سبین سکندر کے چہرے پہ ایک دم چمک سی ابھری اور خوشگوار سی حیرت۔ وہ باپ کے جنازے کے تیسرے دن پہنچ رہا ہے، لیکن ادھر تو جیسے کوئی ناراضگی ہے ہی نہیں۔ جی میں دیکھتی ہوں، وہ خود ہی اٹھائی۔ جب وہ اوپر اس کے کمرے میں آئی تو اس کا کمرہ تو شدید ٹھنڈا ہو چکا تھا، اے سی تب کا آن تھا۔ اس نے جلدی سے اے سی بند کیا اور پھر پنکھا چلا دیا، لیکن جہان تو اسی حالت میں جوتوں سمیت لیٹا ہوا تھا اور آنکھوں پہ بازو رکھے۔ وہ شاید نیند میں بھی کسی کو اپنی آنکھیں پڑھنے نہیں دیتا تھا، اور تپائی پہ دھری چائے ٹھنڈی اور پرانی ہو چکی تھی۔ اس نے سوچا کہ اٹھا لے، اور پھر خیال آیا کہ رہنے دے، اس کو بھی تو پتا چلے کہ وہ اس کے لیے چائے لے آئی تھی۔ اور پھر وہ دوپہر کے کھانے تک بھی نہیں اٹھا تھا، اور پھپھو بھی اس کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی تھی، سو اس کے اٹھنے کا انتظار کر رہی تھی وہ۔ اور پھر دوپہر میں زارا بھی آ گئی۔ موسم اچھا تھا تو دونوں نے شاپنگ پلان کر لی، لیکن جب وہ عبایا پہن کر باہر آئے تو پھر سے ایکشن ریپلے شروع ہو گیا، اور وہی سوالات جو اسے ہمیشہ پوچھے جاتے تھے۔ تم نے عبایا کب سے لینا شروع کر دیا حیا؟ وہی حیرت، وہی سوالات، تفتیش یا شاید تشویش۔ ایک لمبا اور جامع سا جواب دے کر بھی اسے لگا کہ زارا غیر مطمئن اور غیر آرام دہ تھی۔ شاپنگ کرتے، جوتے دیکھتے، کپڑے نکلواتے، اور پھر آخر میں راحت بیکرز کے سامنے پارکنگ لاٹ میں بیٹھے سکوپ کا سلش پیتے ہوئے زارا بار بار ایک غیر آرام نگاہ اس پہ ڈالتی جو پورے اہتمام سے عبایا اور نقاب میں بیٹھی سلش پی رہی تھی۔ یار حیا، چہرے سے تو اتار دو۔ زارا، میرا نہ تو دم گھٹ رہا ہے اور نہ ہی میں مرنے لگی ہوں، میں بالکل کمفرٹیبل ہوں، اگر تم نہیں ہو تو بتا دو مجھے۔ وہ ایک دم بہت سنجیدگی سے اسے کہنے لگی۔ وہ حیا سلیمان تھی، وہ شاید عائشہ گل کی طرح ہر بات نرمی سے سہ جانے والوں میں سے نہیں تھی۔ جب وہ اپنے زمانہ جاہلیت کے لباس پہ کسی کو بولنے کا موقع نہیں دیتی تھی تو اب نقاب پہ کیوں کسی کو بولنے دے؟ آخر کیوں صرف حجابی لڑکیاں صبر کریں؟ اس کی رائے میں بہت زیادہ چپ رہنے کو بھی کمزوری سمجھا جاتا تھا، اور اس نے یہاں بھی چپ رہنا بہتر نہیں سمجھا تھا۔ اور سارا تو اس کے غصے پہ بوکھلائی گئی اور اسے کہنے لگی کہ ارے نہیں، میں تو صرف تمہارے لیے ہی کہہ رہی تھی۔ اور وہ سر جھٹک کر سلش پینے لگی۔ باہر پارکنگ لاٹ میں چند ماہ پہلے کے مناظر اب بھی رقم تھے۔ ڈولی اسے سب سے پہلے اسی جگہ پہ ملا تھا۔ میجر احمد یعنی کہ پنکی سے مل کر جو اسے الجھن ہوئی تھی کہ وہ پنکی کیسے بنا، اب وہ بھی ختم ہو گئی تھی، کہ شاید وہ تو اس کی جاب کا حصہ تھا، اور پتہ نہیں کہ وہ بات پہلے کیوں نہیں سمجھ سکی تھی۔ اب جب وہ واپس آئی تو دل ذرا سا بوجھل تھا۔ زارا اور اس کا مدار اب مختلف ہو چکا تھا۔ زارا کسی اور دنیا کی تھی، کسی اور آربٹ میں وہ ریوالو کرتی تھی، اور حیا سلیمان کی دنیا بدل چکی تھی۔ اور وہ سوچنے لگی کہ پتہ نہیں اگر ڈی جے ہوتی تو کیسا رد عمل دیتی۔ اب اجنبی کا ٹیگ جو پیشانی پہ اس کے لگ گیا تھا۔ جب وہ گھر میں آئی تو لاؤنج میں سب بڑے بیٹھے ہوئے تھے، تایا، تائی، ابا، اماں، پھپھو، اور سامنے ایک صوفے پہ سنجیدہ سا بیٹھا جیہان۔ وہی صبح والے کپڑے لیکن بال گیلے تھے، شاید ابھی ابھی فریش ہو کر نیچے آیا تھا وہ بھی سلام کر کے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی، اور دروازے پہ پہنچ کر اسے لگا کہ وہ اسے دیکھ رہا ہے، اور اس نے بے اختیار پلٹ کر دیکھا تو
जेहान ताया फुरकान की तरफ मुतवज्जे था, वो उसे नहीं देख रहा था और वो भी सर झटक कर अंदर आ गई। दोबारा उसकी जेहान से मुलाकात रात के खाने पर ही हुई थी। वो जरा देर से डाइनिंग टेबल पे पहुंचा था और अब्बा उस वक्त मरकजी कुर्सी पे थे। हया फातिमा के साथ एक तरफ थी और जेहान ने जो कुर्सी खींची वो हया के बिल्कुल सामने थी, लेकिन वो उसे नजरअंदाज कर रही थी। और खुद वो भी तो यही कर रहा था ना, बल्कि वो तो शायद हमेशा से ही यही करता आया था। और खाना शुरू हुआ और खाने के दौरान अब्बा ने उससे पूछा, कितनी छुट्टी है तुम्हारी जेहान? और वो सर झुकाए कांटे से सलाद का टुकड़ा उठाते हुए बोला कि कुछ कंफर्म नहीं है अंकल। छुट्टी कैसी, अपना तो रेस्टोरेंट है इसका, बल्कि पाशा का। उसने तलखी से सोचा, 1-1.5 हफ्ता तो हूं मैं यहाँ पे और फिर शायद मैं चला जाऊंगा, लेकिन हाँ, मम्मी को यहीं अपार्टमेंट ले दूंगा मैं। और हाया ने चौंक कर सर उठाया, फूफो अब आप यहीं रहेंगी? उसके चेहरे पर तो जैसे खुशगवार सी हैरत उमड़ आई थी और सबीन फूफो ने भी हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर अस्बात में हिला दिया। मैं तो सिर्फ सिकंदर के लिए ही वहां पे थी, अब उधर रहने का कोई जवाज नहीं है मेरे पास। तो जेहान आप भी यहीं शिफ्ट हो जाओ ना। फातिमा ने जरा दबे दबे से जोश से कहते हुए एक नजर सुलेमान साहब को देखा और वो भी जरा उम्मीद से जेहान को देखने लगे। वही बेटी को अपने करीब रखने की ख्वाहिश जो उनके दिल में थी। और हाँ, अपार्टमेंट की क्या जरूरत है भला, यही घर है ना सबीन का भी। और जेहान हल्का सा मुस्कुरा दिया। वो पूरे दिन में पहली दफा मुस्कुराया था। रहने दे मामी, मेरे नसीब में तो पाकिस्तान में रहना शायद लिखा ही नहीं है। और उसकी आवाज में कुछ था कि हया हाथ रोक कर उसे देखने लगी, लेकिन वो सर झुकाए खाना खा रहा था, लेकिन चेहरे पे उसके वही मुस्कुराहट थी और वही चमक थी। वो चमक जो वो कभी कभी उसके चेहरे पे देखा करती थी, खास मौकों पे और खास बातों पे। और वो सोचने लगी कि इस चमक की क्या वजह है, और फिर सोचने लगी कि हाँ खैर, कभी तो वो इसकी वजह जान लेगी। और वो धीरे से सर झटक कर अब खाना खाने लगी थी। इसके बाद सुबह फजर पढ़कर सोने के बजाय वो ऊपर आ गई और जेहान के कमरे के सामने से गुजरते हुए एक नजर उसने बंद दरवाजे पे जरूर डाली थी। कुछ चीजें करने से इंसान खुद को कभी रोक नहीं पाता। अब छत पे हर तरफ लहलहाते गमलों की सरहद बनी हुई थी। ये उसके अब्बा का ही शौक था और उसके साथ एक झूला भी रखा हुआ था। वो उस खूबसूरत सुबह में वो झूले पे आ बैठी और गर्दन मोड़कर मुंडीर के सुराख से बाहर को देखने लगी। मुंडीर उसके सर से ऊंची थी, लेकिन डिजाइन के तौर पर बने बड़े बड़े सुराखों से नीचे कॉलोनी और सड़क साफ नजर आती थी। वो यूं ही तिरछी होकर बैठी कॉलोनी पे उतरती सुबह देखे गई। हर सू खामोशी और ताजगी थी। कभी कभी परिंदों के बोलने की आवाज आ जाती या फिर किसी के भागने की। और फिर वो जरा सी चौंकी क्योंकि दूर सड़क पे कोई भागता आ रहा था। ट्रैक सूट में मलबूस जॉगिंग करता शख्स। उसे सिर्फ एक लम्हा लगा था पहचानने में, और वो था जेहान। वो हैरान हुई। वो कब उठा कब घर से निकला उसे मालूम नहीं था, और वो बस उसे देखती गई। जेहान अब घर के सामने से गुजरकर मुखालिफ समत दौड़ता जा रहा था और वो गर्दन मोड़कर
پورا اس کو دیکھے گئی۔ چند قدم دور جا کر وہ بھی رکا اور ٹھٹک کر پیچھے سڑک کو دیکھا، جیسے اسے محسوس ہوا ہو کہ کوئی اسے پیچھے سے دیکھ رہا تھا، مگر وہ سڑک پہ ہی دیکھ رہا تھا، اوپر نہیں۔ اور وہ جلدی سے جھولے پر سے اٹھی اور اندر دوڑ گئی۔ وہ پھر سے پکڑے نہیں جانا چاہتی تھی۔ سبز ٹیولپ، پھولوں کی مارکیٹ، ہر وہ دکاندار جب وہ الٹی بک اپنے منہ پہ رکھے اس کا پیچھا کر رہی تھی، اسے سب یاد تھا، اور سین ہوا یہاں پہ ختم۔ جب جہان نے اس کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا تو وہ کتابیں کھولے بیٹھی ہوئی تھی اور دستک پہ چونکی اور پھر اٹھ کر دروازہ کھولا، اور اسے سامنے کھڑے دیکھ کر تو دل عجیب سی متضاد کیفیت کا شکار ہونے لگا تھا، اور وہ بڑے دوستانہ انداز میں اس سے پوچھنے لگا کہ حیا، کیا تم فارغ ہو؟ ہاں، کیوں؟ اس نے دروازہ ذرا زیادہ کھول دیا تاکہ وہ بستر پہ پھیلی اس کی کتابیں دیکھ کر جان لے کہ وہ ہرگز بھی فارغ نہیں ہے۔ اوکے، اگر تم فارغ ہی ہو تو ٹھیک ہے، اس نے سمجھ کر سر ہلایا۔ یعنی کہ تم میرے ساتھ مارکیٹ چل سکتی ہو، ہاں؟ شور، اس نے شانے اچکائے، حالانکہ اسے اس پہ بہت غصہ تھا اور وہ اس سے مخاطب بھی نہیں ہونا چاہتی تھی، کیونکہ اس نے ہمیشہ ہی غلط بیانی کی تھی۔ اسے جہان سے بہت سے گلے تھے، لیکن پھر بھی جانے کے لیے وہ تیار ہو گئی کیونکہ وہ اسے انکار نہیں کر سکتی تھی۔ اور پھر اس نے اسے پوچھا کہ کیا خریدنا ہے، تاکہ اسی حساب سے مطلوبہ جگہ پہ جائیں نا۔ کپڑے وغیرہ، کیونکہ جلدی میں نکلا تھا اور زیادہ سامان نہیں اٹھا سکا میں۔ ایک تو جب وہ مہذب اور شائستہ ہوتا تھا تو اس سے زیادہ نرم خو کوئی نہیں تھا۔ وہ اندر ہی اندر تلملاتی ہوئی باہر آئی تھی۔ کوئی اور نہیں ملا تھا اسے ساتھ لے جانے کے لیے؟ مجھے ہی ضرور گھسیٹنا ہے اس نے اپنے ساتھ۔ اور شاپ پہ اس کا ساتھ دینے کے لیے وہ بھی ریک پر کپڑوں کے ہینگرز الٹ پلٹ کے دیکھتی رہی۔ جہان ایک کرتے کا ہینگر کندھے سے لگاتے ہوئے سامنے قد آور آئینے میں خود کو دیکھ رہا تھا، اور حیا اس کے قریب ہی کھڑی تھی، سو آئینے میں وہ بھی نظر آ رہی تھی، اور اس کا عکس دیکھتے ہوئے جہان ذرا سا مسکرایا، اور پھر حیا سے کہنے لگا، تم نے وہ کارٹونز دیکھے ہیں، ننجا ٹرٹلز؟ وہ مسکراہٹ دبائے سنجیدگی سے اس سے پوچھنے لگا تو اس نے سادگی سے سر اسبات میں ہلا دیا۔ ہاں تو؟ اور وہ جواب دیے بنا بے ساختہ امڑ آتی مسکراہٹ دباتے ہوئے ہینگر پکڑے پلٹ گیا۔ چند لمحے تو وہ بھی الجھی کھڑی رہی، اس کی بھی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہنا چاہتا تھا، اور پھر قد آور آئینے میں اپنا عکس دیکھا تو فوراً سمجھ میں آ گیا۔ غصے کا شدید ابال اس کے اندر اٹھا تھا، اور بامشکل ضبط کرتے ہوئے اس نے نگاہوں سے جہان کو تلاشا، اور اب وہ وہی کرتا لیے کاؤنٹر کی طرف جا رہا تھا۔ وہ سوچنے لگی کہ وہ بدتمیز انسان اس کے نقاب کو ننجا ٹرٹلز کی آنکھوں کی پٹی سے تشبیہ دے گیا تھا، اور پھر اس کے بعد اس کا موڈ واپسی پہ سارا راستہ آف رہا۔ لیکن بھائی وہاں اس کی پرواہ ہی کسے تھی؟ ہر اسی کے ساتھ یہ سین ہوا ختم۔ اگلا سین سٹارٹ ہوتا ہے شام سے۔ کچن میں شام کی چائے دم پہ پڑی ہوئی تھی، الائچی اور تلتے کبابوں کی ملی جلی خوشبو سارے کچن میں پھیلی ہوئی تھی۔ وہ نور بانو کے سر پہ کھڑی ٹرالی میں برتن رکھوا رہی تھی۔ ذمہ دار تو وہ پہلے بھی تھی، لیکن ترکی سے آنے کے بعد ہر کام اپنے ہاتھ سے کرنے لگ گئی تھی وہ،
और अब भी नूर बानो से ज्यादा तो वो खुद ही काम कर लेती थी। बाहर लाउंज में ताया फुरकान और साइमा ताई आए हुए बैठे थे। अम्मा, अब्बा, फुप्पो और जेहान भी वहीं पे थे और काम करते हुए मुसलसल उसे एहसास होता रहा कि जेहान उसे देख रहा है, लेकिन जब भी वो रुक कर गर्दन मोड़ कर देखती तो वो किसी और ही जानिब देख रहा होता था। और जेहान के साथ एक ही घर में वो 2 दफा रही थी। एक जब डीजे की बार वो इकट्ठे पाकिस्तान आए थे तब उसे अपने गम से वक्त ही नहीं मिला था, और दूसरी बार जब अपनी मंगनी की रात वो फुप्पो के घर रुक गई थी, और तब भी जेहान को अपनी फोन कॉल के इंतजार से वक्त नहीं मिला था। यूं अब नॉर्मल हालात में पहली दफा वो एक छत तले थे और उसे एहसास हुआ था कि बहुत बेज़रर, खामोश और धीमा सा इंसान था वो। ये उसका एटीट्यूड नहीं था बल्कि ये उसकी फितरत थी। उसके पास से गुजरते हुए वो सलाम कर लेता, हाल अहवाल पूछ लेता और बस। हाँ, घर में फारिग रह रहकर अगर वो उकता जाता तो नूर बानो के साथ किचन में कभी बर्तन धोने लग जाता तो कभी उसे सब्जियां काट कर दे देता, और नूर बानो तो बेचारी हक तक रह जाती। और अगर कभी बाहर जाता तो सुबह जॉगिंग पे, और उसे पहली दफा मालूम हुआ था कि वो जॉगिंग, वॉक, वर्जिश इन चीजों का बहुत ख्याल रखता था। और इसके बाद जब घर में वो बहुत बोर हो गया तो एक दफा फातिमा के कहने पर हया उसे बाहर भी ले गई, मगर वो इतना तंग कर देने वाला था कि यहां से मुड़ जाओ, वहां ले जाओ, नहीं नहीं नहीं, अब पीछे चलो, लेफ्ट से क्यों मुड़ रही हो, राइट से मुड़ो, ये ना करो, वो ना करो, ऐसे ही चलता रहा। और फिर उसके बाद हया ने उससे कहा था कि क्योंकि मैं राइट हैंड ड्राइव कर रही हूं जेहान, और फिर उसके बाद अपनी गाड़ी की चाबी उसने जेहान को दे दी थी कि जब जाना हो, जहां जाना हो, खुद चले जाया करो, जैसे तासुरात के साथ। और वैसे भी उसके पास इंटरनेशनल लाइसेंस था, सो कोई मसला नहीं था। और अब वो मजीद उसकी ड्राइवर नहीं बनना चाहती थी, और उसने से गाड़ी की चाबी थमा दी कि जब दिल करे जहां जाना हो खुद ही चले जाओ। अब इसके बाद वो कभी कभी बाहर निकल जाता था। घर के करीब उसने जिम भी ढूंढ लिया था। जेहान के साथ रहने में एक मसला था कि वो इतनी खामोशी से बिना चाप पैदा किए घर में दाखिल होता कि पता ही न चलता, और इसके बाद वो आपके पीछे खड़ा होता था। अब आते जाते चंद एक रस्मी बातों के अलावा उनकी बात नहीं होती थी। और वो जो तुर्की में झील के पास बैठे जो चांदी के मुजस्मे थे, वो या तो चटक चुके थे या बिल्कुल पत्थर बन चुके थे। आज भी वो उसे देख रहा था, लेकिन वो उसे पकड़ नहीं पाई थी। होता ऐसा था कि जब उसे लगता था कि जेहान उसे देख रहा है, वाकई में वो शायद उसे देख रहा होता था, लेकिन जब वो उसकी तरफ मुड़ के देखती थी तो वो इतनी तेजी से अपना एंगल चेंज करता था कि उसे लगता था कि वो नहीं देख रहा था, वो तो कहीं और था। और अब वाकई हया को भी उलझन होने लगी थी कि यह शख्स उससे कुछ कहता क्यों नहीं है। वो तो उसे तुर्की में ये कहकर आई थी कि वो अब उस पर मजीद ट्रस्ट नहीं कर सकती और उसे छोड़कर आ गई थी, तो वो शख्स गिला क्यों नहीं करता था उससे, या फिर सफाई नहीं देता था, या फिर शिकायत नहीं करता था, कुछ तो कहता वो उससे। लेकिन वहां तो असली खामोशी ही थी। अब इसी तरह वो ट्रॉली धकेलती लाउंज में आई और दुपट्टा शानों पे फैलाकर उसने लंबे बालों को समेटकर कंधों पे आगे को डाल रखा था। और फिर उसने साइमा ताई को कुछ कहते सुना, और वो क्या कह रही थी? वाकई दिल तो नहीं करता सिकंदर भाई को गए हफ्ता भी नहीं हुआ, लेकिन वो लोग तो समझते ही नहीं है, बस जल्दी मचाई भी है उन्होंने। शायद वो इरम की मंगनी का मामला था,
और हया पंजों के बल कारपेट पे बैठी चाय के कप पिर्च में रखकर बारी बारी सबको पकड़ाने लगी। भाभी आप फिक्र ना करें, जब हमें कोई एतराज नहीं है तो लोगों का क्या है, आप अल्लाह तवक्कल करके फंक्शन की तैयारी शुरू करें। फूफो सबीन बहुत रसान से वाज़ेह कर रही थी कि उन्हें कोई एतराज नहीं है। वो दरअसल असजद के भाई और भाभी बाहर से आए हुए हैं ना, तो उनकी मौजूदगी में ही वो फंक्शन करना चाहते हैं। थैंक्स। ताया ने मुस्कुराकर उससे कप पकड़ा तो वो वापस आई और आखिरी कप जेहान की तरफ बढ़ाया। वो जो गौर से अब ताई की बात सुन रहा था, जरा सी निगाह उठाकर उसने उसे देखा और कप पकड़ लिया। हाँ, लेकिन वो तो इसी इतवार का कह रहे थे। और सबीन फूफो ने कहा कि हाँ तो भाई आप हाँ कर देना, मुझे खुशी होगी। और हया ने भी सोचा कि इतवार का फंक्शन, वो पहने की क्या। और फिर वो चाय से फारिग होकर कमरे में आई और अलमारी खोलकर कपड़े उलट पुलट करने लगी। कोई स्लीवलेस था और किसी की आस्तीन शिफॉन की थी, किसी का दुपट्टा बारीक था। उसका एक जोड़ा भी आइडियल हिजाबी लिबास पे पूरा नहीं उतरता था। और दूसरी अलमारी को तो लॉक लगा हुआ था। उसने चाबी निकालने के लिए पर्स में हाथ डाला तो उंगलियां मखमली डिब्बी से टकराई और वो मुस्कुरा उठी। मेजर अहमद का चैलेंज और डोली की अमानत। उसने डिब्बी खोली, स्याह यूएसबी फ्लैश अंदर महफूज रखी हुई थी और पजल बॉक्स खुल गया। जवाहिर का लॉकर भी खुल गया, मगर उस लॉक को कैसे खोले जो कि आखिरी लॉक था। उसकी तो पहेली भी नहीं थी, लेकिन पहेली होनी तो चाहिए थी, क्योंकि मेजर अहमद ने रिडल के बगैर कभी भी कोई पजल उसे दिया नहीं था। तो इसका भी कोई रिडल होना चाहिए था। वो ताले के साथ उसकी चाबी भी हमेशा दिया करता था, लेकिन इस बार क्यों नहीं, वो यही सोच रही थी। डिब्बी तो मैंने देखी ही नहीं, भूल ही गई हूं इसे। एकदम उससे ख्याल आया था और वो बेड पे आ बैठी और फ्लैश बाहर निकाल ली। वो साफ थी, कोई लफ्ज कोई निशान कुछ भी नहीं था। अब उसने डब्बी ऊपर नीचे से देखी तो कुछ भी नहीं मिला उसे। उसने अंदर रखे मखमली फोम को उंगलियों से पकड़कर बाहर निकाला और नीचे डब्बी के पेंदे पे स्याह मखमल का एक और टुकड़ा रखा था। और उसने टुकड़ा निकालकर पलट कर देखा तो वहां सुनहरी धागे से 2 अल्फाज सिले हुए थे, स्टोरी स्वैप्ड। स्टोरी स्वैप्ड, उसने हैरत से दोहराया। और ये फ्लैश ड्राइव की पहेली थी क्या? तो इसको हल करके ही वो आखिरी ताला खोल सकती है। लेकिन यहां पे लिखी बात का मतलब क्या है कि कहानी को स्वैप करने से क्या मुराद हो सकता है भला? और वैसे भी ये लाइन अंग्रेजी की ग्रामर के लिहाज से दुरुस्त भी नहीं थी। अदल बदल की गई कहानी। अरे भाई, कहानी को स्वैप करने से मुराद तो यही होता है ना कि आप अपनी कहानी किसी को पढ़ने दें और वो जवाब में अपनी कहानी आपको पढ़ने दे। उस अजीब सी लाइन का तो यही मतलब निकलता था। लेकिन फिर वो ये सोचने लगी कि कौन सी कहानी, किस कहानी की बात हो रही है यहां। हाँ, शायद प्रोफेसर गूगल ही कुछ कर सके। यही सोचकर उसने कंप्यूटर ऑन किया और गूगल पे यही अल्फाज लिखकर ढूंढा, लेकिन कोई हल उसे नहीं मिला। 2 बिल्कुल मुख्तलिफ से अल्फाज थे जिनको अहमद ने शायद जमा कर दिया था। और ये कुल 12 हरूफ थे, सो पासवर्ड भी नहीं हो सकते थे। लेकिन यकीनन पासवर्ड इन्हीं में छुपा हुआ था। रात सोने से पहले तक वो उन्हीं 2 अल्फाज को सोचती रही, लेकिन फिर भी उसे कुछ समझ नहीं आया था। और किसी भी नतीजे पे पहुंचने से कबल वो सो चुकी थी।
اور سین ہوا یہاں پہ ختم۔ اب یہ سٹوری سویپٹ سے کیا مراد ہے یا یہاں پہ کیا بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور آنے والی ایپیسوڈ میں ارم کا فنکشن، ارم کی منگنی کا فنکشن دکھایا جائے گا، جہاں پہ حیا سلیمان ابایا تو نہیں لیکن ابایا کی طرح ہی کسی ایسے ڈریس کا انتخاب کرے گی اور اس کے اوپر وہ نقاب کرے گی، اور اس کے بعد وہ لوگوں کے کس طرح کے سوالات کا کیسے جواب دے گی۔ کچھ ٹائم پہلے اس طرح کے ایک فنکشن میں ایک باجی اسی طرح کے گیٹ اپ میں تھیں اور حیا کو خود بھی وہ بہت عجیب لگ رہی تھی، اور اس نے خود بھی ان سے بہت سے سوالات کیے تھے۔ تو آج خود حیا اس جگہ پہ ہوگی اور لوگ اس سے اسی طرح کے سوالات کریں گے۔ آزمایا جائے گا، امتحان ہوگا، تو کیا حیا رہے گی ثابت قدم یہاں، یہ جانیں گے ہم آنے والی ایپیسوڈ میں۔ اور وہاں پہ کیا پھر سے جہان کچھ ایسا کرنے والا ہے جو پورے خاندان کو کرے گا امپریس، جیسا کہ پہلے کیا تھا جہان سکندر نے؟ اور جہان سکندر کا رویہ کیسا ہوگا حیا سلیمان کے ساتھ، یہ سب ہم جانیں گے آنے والی ایپیسوڈ میں۔ کافی ایکسائٹنگ ایپیسوڈ ہے آنے والی، تو کیسی لگی آج کی یہ بھی بتائیے گا، لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں، اللہ حافظ۔